अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ कि ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आप लोग कैसे? तो चलिए जी, एक ज़बरदस्त रिएक्शन रिव्यू के साथ हम लेकर आए हैं आज का वीडियो को फुल वॉच करना, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब भी लाजमी करना। तो चले जी जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, सबसे पहले तो यहाँ पर कुछ बात रखना चाहूँगी। कल जो है फ़ातिमा की डिलीवरी के हवाले से मतलब मैंने मुझसे पहले ही आकर जो है वो डीडी ने अपनी वाइफ के बारे में सारा कुछ बता दिया था वाईटी पे कि उसको हॉस्पिटल लेके आए, उसका बैग तैयार किया है। और पूरा 9 माह तक जो है वो फ़ातिमा यही हिंट देती रही अपनी वीडियो में कि बेबी बॉय है। ऐसा ही था ना, तो हिंट से ही सबको पता चला कि बेबी बॉय। मुझे कोई ख़ास तो किसी ने आकर नहीं बताया कि इसका बेबी बॉय है या किसी ने, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है बच्चा उसके पेट में है, तो किसी और को कैसे पता चलेगा उसके अलावा, ठीक है। तो उसकी जो बातें थी उसके व्लॉग देखने के बाद ही मुझे ये पता चला कि उसका बेबी बॉय होने वाला है। तो ही मैंने आकर जो है लोगों को बताया कि मुझे ऐसा लग रहा है, इसके सिम्टम्स जो हैं वो बेबी बॉय वाले। प्रेगनेंसी के टाइम पर भी वो हिंट बार बार दे रही थी, तो ही मैंने इसको पकड़ा है कि वो प्रेग्नेंट है। इसीलिए मैं बार बार उस पर वीडियोज़ बना रही थी। वो मेरा अपना एनालाइज था, मैं खुद ही बैठ के मतलब बता रही थी, क्योंकि फैमिली के अंदर भी किसी को नहीं पता था कि ये प्रेग्नेंट है, ठीक है। क्योंकि इनकी फैमिली के अंदर ना कोई भी बात छुपती नहीं है, बाहर आ ही जाती है। तो उस टाइम पर भी मैंने था मतलब बताया कि वो प्रेग्नेंट है। फिर बेबी बॉय के बारे में भी बताया कि मुझे ऐसा लग रहा है कि बेबी बॉय है, क्योंकि वो हिंट दे रही थी। ज़ाहिर सी बात है, हम रिएक्शन वाले, तो हम वीडियोस खोल के जब चेक करते हैं ना, तो बहुत ज़्यादा मतलब हम लोग ना अच्छे से ना कान खोल कर सुनते हैं कि अगला बंदा आगे से बोल क्या रहा है। सम टाइम हम भी रॉन्ग हो जाते, क्योंकि हम भी इंसान हैं, कोई इतने पहुंची हुई चीज़ नहीं है। तो अगर हमारे अंदाजे सही निकलते हैं, या मेरा अंदाज़ा है, किसी भी रिएक्शन वाले का अंदाज़ा सही निकलता है, तो इसमें मतलब इसमें हमारा तो कोई कसूर नहीं है ना। तो हमारा दिमाग तेज़ होगा तो ही हम लोग इस चीज़ को एनालाइज कर रहे हैं। तो कल क्या हुआ, ये सारी बातें करने का मतलब ये है कि कल जो है मैंने वीडियो बनाई और मैंने डाली और मैंने बताया। मैंने पूरी बात भी नहीं रखी कि उसको कंफर्म 110% उसको बेबी बॉय था। हालांकि मुझे पता था कि बेबी बॉय ही हुआ है, मुझे पता चल गया था। 3 बजे उसका ऑपरेशन था, ये भी मुझे मालूम था। लेकिन ये नहीं मैंने बताया आप लोगों को कि 100%। हालांकि उसने इंस्टा पे मेरी वीडियो से पहले ही स्टोरी लगा दी थी। पहले डीडी ने आके वीडियो बनाई कि उसको हॉस्पिटल लेके गए, उसका ऑपरेशन है, आप लोग दुआ कीजिए। उसके बाद मेरी वीडियो आने से पहले फ़ातिमा ने जो है वो इंस्टाग्राम पे पूरा रिवील कर दिया कि बेबी बॉय, जेंडर रिवील, बेबी बॉय जो है वो हो चुका है माशाल्लाह। अल्लाह ताला सबसे पहले तो भाई वंस अगेन ऑफिशियली अनाउंसमेंट इन्होंने अपने चैनलों से खुद ही कर दी है। बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला आप लोगों के बच्चे को शादाबाद रखे, सुकून वाली ज़िंदगी दे और सेहत वाली ज़िंदगी दे। माँ बाप के बीच में प्यार बढ़ा रहे और फ़ातिमा की कदर जो है वो डीडी की नज़रों में बढ़े, क्योंकि अब 4 बच्चों की माँ हो चुकी है फ़ातिमा। तो अल्लाह ताला उसको भी सेहत वाली ज़िंदगी दे। सब लोग दुआ करें उसके लिए, क्योंकि एक बच्चा जन्ना कोई आसान काम नहीं है, बहुत बड़ा काम होता है। तो एनीवे हम बहुत खुश हैं कि उसका बच्चा खैर खैरियत से इस दुनिया में आ गया। अब बात यहाँ पर आ जाती है कि कल एक सिस्टर है जो कि अक्सर मेरे कमेंट्स में भी आती हैं और वो फ़ातिमा की शायद सपोर्टर है। तो उन्होंने लिखा है, प्रियम गेमिंग के नाम से एक आईडी है, उन्होंने कहा तुम क्यों आ जाती हो ख़बर देने, फ़ातिमा को चैनल है, वो खुद बता देगी कि बेबी बॉय रिवील तुम ही कर दो। अच्छा, सबसे पहले खैर मेरी वहाँ पर मेरी उनसे थोड़ी बहुत बात भी हुई, नीचे मुझे गुस्सा आया। तो खैर मैंने अपने गुस्से पे काफ़ी कंट्रोल किया कि भाई मेरे मुंह से कोई ऐसी बात ना निकले, क्योंकि मैं नहीं चाहती किसी को भी बिला वजह हर्ट करने का। लेकिन यार आप लोग भी थोड़ा सा सोचें कि आप लोग आके मुझे ये वाले जो आप कमेंट्स कर रही हैं, आपने कमेंट से पहले जाके ना इंस्टाग्राम खोल लो कि वहाँ पर जो है मेरी वीडियो से पहले ही फ़ातिमा ने बेबी बॉय का जेंडर रिवील कर दिया था, जबकि मैंने वाईटी पर आकर नहीं बताया। मैंने कहा 99.9%, मैंने 100% दावे के साथ ये बात नहीं रखी, जबकि मुझे दावे के साथ ये बात पता थी कि उसका बेबी बॉय होने वाला है। दूसरी बात, व्हाट्सएप पर डीडी ने फ़ोटो लगा दी थी और उसकी डीपी से स्क्रीनशॉट मुझे आ चुका था, फिर भी मैंने वो चीज़ वाईटी पर आकर नहीं लगाई। तीसरी बात, आपके इस कमेंट से कुछ देर बाद जो है वो डीडी ने अपनी व्हाट्सएप से वो जो डीपी उसने लगाई थी वहाँ पे वही चीज़ उसने आकर जो है वो उसने कम्युनिटी पर भी लगा दी और सब उसको मुबारकबाद दे रहे थे। और उसका अपना शौहर जो उसके साथ रहता है वही उसी ने सबको जाकर बता दिया। और यहाँ पर आके जो हेटर्स जो हैं बकौल आपके ना कि मुझे आके रिवील नहीं करना चाहिए, जो हेटर्स आकर उसको दिन रात इतनी गालियाँ देते हैं, इतना बुरा भला बोलते हैं। मैंने आपका कमेंट वहाँ नहीं देखा सिस्टर, आपको वहाँ पर भी जाना चाहिए था, फ़ातिमा के लिए फ़ाइट करनी चाहिए थी, लड़ना चाहिए था। मुझे डिक्टेट करने के लिए आप फ़ौरन आ गई कि आपने क्यों बताया। क्यों ना बताऊँ,
کیوں نہ بتاؤں میں؟ مجھے یہ بتائیے، جب میں نے اپنے اندازے سے آ کر بتایا کہ وہ پریگننٹ ہے تو اس وقت بھی بڑے لوگوں کو تکلیف ہوئی. کیوں آپ لوگوں کو تکلیفیں ہوتی ہیں؟ ہم ریئیکشن والے اگر ہم ان کی ویڈیو سے پوائنٹس پکڑ کے بتا دیتے ہیں، مجھے کوئی ایکسٹرا خبر تو نہیں آئی تھی کہ وہ پریگننٹ ہے یا اس کا کوئی جو ہے اس کا بیبی بوائے ہونے والا ہے. میں نے تو اپنے اندازے سے کہا تھا کہ اس کا بیبی بوائے ہونے والا ہے. پرابلم کیا ہے؟ اس کے کمنٹ سیکشن فاطمہ کا بھرا پڑا ہوا ہے کہ وہاں پہ بیبی بوائے ہونے والا ہے، یہ جو ہے جینڈر ریویل یہ لوگ خود کریں گے، وہ کریں گے، فلانا کریں گے. یہ انہوں نے آن دا اسپاٹ ہی پورے خاندان میں خبر پھیلا دی تھی. اور ظاہر سی بات ہے، جب خبر پھیل گئی، ہم نے نہ کوئی اس کی ویڈیو لگائی، نہ اس کا کوئی بچے کا فیس ریویل کیا، نہ ہی جینڈر ریویل کیا. ہم نے تو اندازاً بات کری اور 99.9% بات کی. 1000% یا 100% تو یہ لوگ آ کر بتائیں گے، جو کہ فاطمہ نے خود آ کر بتایا. تو آپ کو کیا پرابلم ہے؟ پرابلم کیا ہے؟ سنتے بھی ہو آ کر، پھر باتیں بھی سنا کے چلے جاتے ہو. مطلب آپ لوگ ہمیں آ کر مطلب اس طرح سے جو آپ لوگ خراب باتیں کرتے ہو، جب ان لوگوں کو ذلیل کیا جاتا ہے، جب فاطمہ کے اوپر اتنی گندی باتیں ہوئیں، جب فادیہ کے اوپر 2 دن گھر سے غائب ہونے کی باتیں ہوئیں، تو بہن آپ کہاں تھی؟ آپ نے جا کے نجمہ کو کمنٹ کیوں نہیں کیا؟ کرنا چاہیے تھا نا، جا کر آپ کو فاطمہ کے لیے فائٹ کرنی چاہیے تھی. کیوں اس کے حق کے لیے آواز نہیں اٹھاتی؟ اتنی اس کے شارٹس لگتے ہیں، اس کی پریگننسی کو فیک لوگ بتاتے، اتنی گالیاں دیتے. ابھی پچھلے دن اس کے اوپر کتنی گندی لائیویں لگی ہیں. کیا آپ نے جا کر ایک بھی دفعہ جا کر وہاں پر کمنٹ کیا؟ کیونکہ ہم عزت سے بات کرتے ہیں، عزت سے آ کے رپلائی دیتے ہیں. اسی لیے کوئی بھی آ کر ہمارے سر پہ جو ہے وہ بیٹھ کے چلا جاتا ہے کہ چلو یار جی حضور، آپ حضور. یہ ہمارا رویہ ہے. ہم آ کر نارمل وے میں بات کرتے ہیں. ایک دفعہ میں چانس دیتی ہوں، 2 دفعہ دیتی ہوں، 3 دفعہ دیتی ہوں، اس کے بعد تو میں چانس نہیں دیتی. میری مرضی ہے یار. آپ کون ہوتی ہیں مجھے ڈکٹیٹ کرنے والی؟ اور میں باقی لوگوں کی طرح برش کے ساتھ، مکھن کے ساتھ میں نہیں کر سکتی. اگر کوئی آ کر میرے ساتھ بدتمیزی کرے گا یا ڈکٹیشن مجھے دے گا نا، تو میں آگے سے اسی کی زبان میں جواب دے گی، تاکہ اس کو بھی سمجھ آئے کہ یار میں یہاں پر غلط تھی یا میں یہاں پہ رانگ تھی. کیونکہ مجھے اپنے حق کے لیے لڑنا بہت اچھے سے آتا ہے. میں بہت اچھے سے جواب دے سکتی ہوں. جب میں یہاں پر بیٹھ کے سب کے لیے فائٹ کر سکتی ہوں، تو میں اپنے لیے بھی کر سکتی ہوں. تو آپ سب مجھے بتائیے کہ کیا غلط کیا میں نے؟ کیا غلط کیا میں نے؟ یا آپ کے پاس انسٹاگرام کی آئی ڈی نہیں تھی کہ آپ دیکھتی جا کے؟ خود ہی سوشل میڈیا پہ چیزیں پوسٹ کرتے، پھر آ کر مجھے باتیں سناتے. آپ کیوں بتا رہی ہیں فاطمہ کا چینل تو ہے؟ فاطمہ کا چینل ہے تو بول دیتی نا کہ پوری ویڈیو بنا کے فوراً سے ڈال دو. تمہارے شوہر کے ہاتھوں میں کھجلی مچی ہوئی ہوتی ہے، وہ ہر جگہ جا کے پوسٹیں لگا رہا ہے، انسٹاگرام پہ لگا رہا ہے، ادھر لگا رہا ہے، وائی ٹی پر آ رہا ہے. اس کو تو آپ کچھ نہیں کہتی. اس کے شوہر نے اس کے ساتھ اتنا برا کیا، دوسری بیوی لا کے اس کے سر پہ مسلط کی. اس وقت آپ کہاں تھی؟ آتی نا پینل پہ میرے ساتھ بیٹھتی، لڑتی نا فاطمہ کے لیے. برا لگتا ہے یار. یہ لوگ آتے ہیں پیار سے کبھی کبھار کمنٹ کرتے، جب اپنا ہی کوئی آ کر اس طرح کی بات کر دیتا ہے نا، تو غصہ آتا ہے. ہیٹر کا تو کام ہی یہی ہے، ہم سے ہیٹ کرنا. یہ وہاں نہیں جاتے، ہمارے پاس آ کر ہمیں ذلیل کر دیتے. کیوں؟ ہم کیا آپ لوگوں کا کھاتے ہیں کیا؟ ٹھیک ہے آپ لوگ آ کر ویو دے رہی ہو، مجھے دیکھ رہی ہو، مت دیکھو یار. مجھے نہیں چاہیے یہ والا ویو جو مجھے ہی بات میرے سر پہ جوتے مار کے چلے جاؤ فالتو کا. میں ریئیکشنسٹ ہوں. جو پوائنٹ اس کی ویڈیو میں مل رہا ہے اس کو جا کر سمجھاؤ نا کہ تم اپنی چیزیں کیوں وائی ٹی پہ لا کے کھول رہی ہو. اینی وے میں بہت زیادہ ہارش نہیں جانا چاہ رہی. کبھی کبھار نا انسان ہرٹ ہو جاتا ہے یار ایسے کمنٹس دے کے. ہم کیا چینل بند کر کے بیٹھ جائیں، ہم کچھ نہ کریں؟ وہ آ کر کھلے میں آ کے ہنٹ دے رہی ہے، کھلے میں آ کے اسٹوریاں لگا رہی ہے. اس کو کوئی کچھ نہیں کہہ رہا جس کا بچہ پیدا ہوا ہے. اور مجھے لوگ آ کے سنا رہے. کیا میں آپ لوگوں کو کیا خبریں دینا بند کر دوں؟ باتیں بتانا بند کر دوں؟ یہ جو جتنی ساری عوام بیٹھی ہوئی ہے یہاں پہ، یہ مجھے کیوں پیار کرتی ہے؟ اسی لیے کرتی ہے کیونکہ میں کوئی بھی ایسی بات ہوتی ہے میں ان کو لا کے فوراً سے بتا دیتی ہوں. اور میں نہیں کر سکتی یہاں پہ کسی کی لیپا توپی. سوری. خیر، تھوڑی سی بات ہی دل میں ہرٹ ہوئی تھی کل. میں تھوڑی سی اس کمنٹ کو لے کر مجھے اتنا برا لگا. میں نے کہا دیکھو ذرا، جب پورا سال 2 سال ہم یہاں بیٹھ کے ویڈیوز بنا رہے تھے، خبریں دے رہے تھے، تب تو انجوائے کر رہے تھے. فاطمہ کی ڈیلیوری کے ٹائم پہ تو منہ بن گئے لوگوں کے فالتو کے. اینی وے میں تو کروں گی اور ڈنکے کی چوٹ پہ کروں گی. آنے والے جتنی بھی چیزیں مجھے جو بھی پتہ چلے گی میں تو لا کے اپنے ویورز کو بتاؤں گی. سب کچھ بتاؤں گی، میں نہیں چھپاتی اپنی ویور سے. اینی وے یہاں پہ سٹارٹ کرتے ہیں اپنا ایک زبردست سا ریئیکشن. اچھا، یہاں پہ ستارہ کی بھی ویڈیو آئی ہے اور وہ لوگ بھی سارے مطلب کافی زیادہ خوش ہیں فاطمہ کے بیبی کو لے کے. مبارکباد دے رہے تھے. ماں جی سرور چاچا کو بھی مبارکباد دے رہی تھی، کلثوم کو بھی مبارکباد دے رہی تھی. کافی زیادہ ہیپی نظر آ رہے تھے. اور ستارہ گئی تھی سمیرہ لوگوں سے ملنے کے لیے، اور ان کے آج ولاگ ان کے بڑے زبردست آئے تھے، فاطمہ لوگوں کے بھی. اور فاطمہ کا تو خیر اتنا مجھے خاص نہیں لگا، اس کو اچھا خاصا کانٹینٹ تھا، اس کو شوٹ کرنا چاہیے تھا، لیکن شاید وہ ہاسپٹل میں تھی.
बीमार थी तो उसका व्लॉग कौन बनाता है, क्योंकि सबको अपनी पड़ी है, डीडी को अपनी पड़ी है, रुबीना को अपनी पड़ी है, तो फिर फातिमा का व्लॉग कौन बनाता। तो खैर कोई नहीं था उसका व्लॉग बनाने के लिए। उसके बाद जो है क्या बोलते हैं, फातिमा और सुमेरा इन लोगों ने सब ने मुबारकबाद दी, एक दूसरे को बड़ा खुश नज़र आ रहे थे कि भाई चलो फैमिली में एक और बेटा आ गया, अच्छी बात है, 2 बेटे हो गए, 2 बेटियाँ हो गई, तो डीडी की तो पूरी फैमिली कंप्लीट हो गई। लेकिन दूर दूर तक सनिया नज़र नहीं आई। सनिया किसी कोने में घुसी हुई है, पता नहीं वो किस हाल में होगी। खैर क्या ही बोल सकते हैं, अभी मैं ज़्यादा कमेंट पास उसके ऊपर नहीं करना चाह रही। जो भी अभी तो खुशी का माहौल है, अल्लाह ताला सबको खुश रखे, अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। अच्छा जी, यहाँ पर बात करेंगे थोड़ी सी हाजी गुलाम के ऊपर। यहाँ पर ये बुढ़ा फिर आ चुका है माजी को टारगेट करने के लिए, और यहाँ पर फिर उसने फारूक का नाम लिया है। पहले बताते कि उन्होंने बोला क्या और उसके बाद मेरा रिएक्शन सुनिएगा आप लोग। यहाँ पर सांस बंद करते करते कहते हैं, खुदा लाइक शेयर जरूर कर दिया करो, ऐसे करके बातें कर रहा है। व्हाट द हेल यार, मतलब सांस निकल नहीं रही, अटकी हुई है बिल्कुल गले के अंदर। जब रिएक्शन दे रहा था, मतलब वहाँ पे चल रहा था, वीडियो बना रहा था, लाइक शेयर कर दिया करो। बेशरम अजगर, ए बेशरम शलवार बीबी, बिठाओ उस बुड्ढे को घर पे, बेचारे की सांसें निकल रही है। लाइक शेयर कर दिया करो, लाइक शेयर कर दिया करो, नहीं करते जा, नहीं करते, ऐसा करके वीडियो बना रहा था। मतलब शर्म नहीं आती इन लोगों को। वहाँ पर जाकर लोगों की वीडियो बना रहे हैं, औरतें भी जा रही हैं, मर्द भी जा रहे हैं, और इसको जो है लाइक शेयर की पड़ी हुई है। जिस दिन इस दुनिया से फानी हो गए ना, लाइक भी करूंगी, शेयर भी करूंगी, कि चला गया, शुक्र है। कहता है हम तो किसी को कुछ नहीं कहते, जब अल्लाह का खौफ नहीं है तो हम किसी को क्या कह सकते हैं। तुम्हें है अल्लाह का खौफ, आपको है, मतलब आपको सुकून है अपनी जिंदगी में। आपको अपनी जिंदगी में सुकून ही नहीं है, अपना सुकून बर्बाद किया हुआ है। किसी की खुशी तुमसे देखी नहीं जा रही है, क्योंकि तुम ब्लॉक हो चुके हो, क्योंकि तुम्हारी हरकतें ही ऐसे है। ब्लैकमेलर हो तुम, लोगों को फोन करके तंग करते हो, तो बेहतर यही है कि तुम्हें ब्लॉक कर दिया जाए। इसलिए तो तुम वाईटी पर जो है आकर बातें करके चले जाते हो और फिर बैठ के गालियां खाते हो। जाहिर सी बात है, इस आदमी को बंदा क्या करे, इसको फूलों का हार पहनाए या जूतों का हार पहनाए? आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। इस आदमी के, ये कहता है मैं मरने वाला हूं, मेरी लास्ट वीडियो में ये करूंगा, मैं वो करूंगा, इसकी आखिरी सांसें चल रही है, लेकिन फिर भी ये बंदा आकर लोगों के ऊपर बहुतानबाजी, टोंटबाजी, गंदी गंदी बातें ये बंदा करके चला जाता है। क्या इसको अपनी आखिरत याद नहीं है? क्या इसका लास्ट टाइम नहीं चल रहा? क्या इसको ये नहीं पता कि दुनिया फानी है, सबने जाना है, मरना है? नहीं भाई, इसको आके जो है लोगों के ऊपर रिएक्शन देने, 2 रिएक्शन, गालियां भी खाओगे मुफ्त के। मैंने बोला है ना, जब जब आओगे तब तब तुम्हारी इंज इंज बजा के रखावांगा। कहता है आखिर एक दिन जो है ये घर छोड़ के जाना है। बिल्कुल जाना है, तुमने भी तो जाना है। गिरबान में देखो, अपने गिरबान में देखो, सबको जाना है, लेकिन तुमने तौबा नहीं करनी। तुमने आके जो है लोगों को जलील करना है और यहाँ पर बैठ के जो है लोगों के कपड़े उतारने। सही है, क्योंकि तुमने जो है कसम ये भी एक खाई थी कि मैंने अपनी बीवी को सोशल मीडिया पे और अपनी खानदान की औरतों को जो है वाईटी पे लाके ना मैंने रुस्वा करना, जो कि तुम्हारे इस खानदान का पेशा है। हर मर्द ने अपनी औरत को यहाँ पर लाकर जलील ही तो किया है। और क्या किया है? और क्या किया है? इस खानदान के मर्द ही ऐसे हैं, कुछ लोगों को छोड़ के, 1 2 3 को छोड़ के। कौन सा मर्द इनका सही है, मुझे ये बता दो। हैं, इक्का दुक्का लोगों को छोड़ के कौन सा इंसान इधर सही है? यूट्यूब की जो व्लॉगर्स है, जो आकर जो है वीडियोस बनाते, इनकी बात कर रही हूँ। अल्लाह की बारगाह में तुम्हें भी पेश होना है, सबको पेश होना है, तो तुम्हें भी तो पेश होना है। जो तुम यहाँ पर कर रहे हो, बीवी के जो हकूक है, बीवी का जो हक है, वो पता है ना क्या है? मैं देखती हूँ ये बख्शा जाएगा, जब तक माजी माफ नहीं करेंगे ना, इसकी बख्शिश ही नहीं होगी। पहले एक बीवी का हकूक खाया, जो नजमा की अम्मी है, जो नजमा के सीना पीटती थी और असगर लाइवे लगाकर सीना छाती पीटता था कि मेरे बाप ने मेरी माँ के साथ ये किया। ये भी आकर बोलती थी कि मेरे बाप ने मेरी माँ के साथ ये किया है ना। तुम तो अपनी पहली बीवी के भी मुलजिम हो, गुनहगार हो, और अपनी दूसरी बीवी के भी है, तो तुम टेंशन नहीं लो, ठीक है ना। यहाँ पर फारूक की बात को लाके दोबारा से रिपीट किया गया है कि एक बात मुझे फारूक ने करी थी कि चाचा मेरी माँ का एतबार मत करना। थू है ऐसे बेटे पे, थू है फारूक तुम पे, ऐसी औलाद पे थू। ऐसी औलाद होने से बेहतर है कि ऐसी औलाद ना ही हो तो बेहतर है। जो आपका सगा बाप भी नहीं है, मतलब जो आपका चाचू है, यानी कि कोई अदर साइड का बंदा आपके मदर का सेकंड हस्बैंड है, और अपनी सगी औलाद बैठ के उसके साथ अपनी माँ की बुराइयां कर रहा है। लानत हो तुम पे फारूक, अगर तुमने ये किया है। किया तो है तुमने ये। बाबा बार बार आकर ये बात कर रहा है। माजी इस बात को इग्नोर कर सकती है, सितारा कर सकती है, आपकी ये बहन भाई और कर सकते हैं फैमिली के अंदर, हम नहीं कर सकते। तुम बहुत ही बड़े बेगैरत हो फारूक, बेशरम इंसान हो तुम, जो अपनी माँ को लेकर यहाँ पर वाईटी पर तुमने इस आदमी से जलील करवाए कि मेरी माँ का भरोसा मत करना।
اور پھر بیٹھ کے لیٹ کے چارپائی پہ لیٹ جاتے ہو، ماں او میرے ماں میں تیرا لاڈلا، یہ کر رہے ہوتے، شرم نہیں آتی؟ ڈرامے کرتے ہو، خواب میں آئی امی، میرے خواب میں آئی امی تو بس ایک جنت کا پھول ہے، امی کے پاؤں کے نیچے جنت ہے، امی کو خوش کیا تو اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہے، ماں کو راضی کیا تو رب راضی ہے۔ یہ ڈرامے بازی، یہ ڈھکوسلے، یہ فلمی ڈائلاگ پھر وائی ٹی پر آ کر کیوں مار کے چلے جاتے ہو؟ ہے فاروق بے غیرت؟ یہ بے غیرت ہے، اس کو بے غیرت بولو، یہ اپنی ماں کی برائیاں کرتا ہے، ایسی اولاد پہ تھف ہے۔ ماں جی آنکھیں کھول لو، تمہاری اپنی اولاد ہی تمہاری نہیں ہے، یہ بے غیرت بیٹھ کے آپ کی برائیاں کرتا ہے حاجی غلام سے کہ میری ماں کا بھروسہ مت کرنا۔ کیوں؟ تمہاری ماں نے ایسا کیا کیا ہے تمہارے ساتھ؟ اس گھر میں تمہاری ماں کا حصہ چاہے نا تمہارے پچھواڑے میں لات مار کے نا اپنا حصہ لے سکتی ہیں تم سے، سمجھ آ رہی ہے؟ آئی بات سمجھ میں؟ تمہاری بیوی نے جائیداد کے چکر میں اپنے باپ سے ماں جی کی شادی کروائی تاکہ میرے گھر سے چلی جائے، سب پہ نا اللہ کی لعنت برسے گی۔ فاروق، ماں کی لعنت ہے نا آسمانوں پہ نہیں گھومتی، وہ سیدھا اولاد کو جا کے لگتی ہے اگر دل سے دے۔ سوچو تم نے کتنا دل دکھایا اس کے شوہر کے ساتھ بیٹھ کے جو کہ تمہارا سگا باپ بھی نہیں ہے، بے غیرت، تم اپنی ماں کی برائیاں کرتے ہو اس آدمی کے ساتھ، تھف ہے ایسی اولاد پہ۔ پھر لوگ آ کر کہتے ہیں نجمہ نے جادو کر دیا، نجمہ جادو ٹونے کرتی ہے، نجمہ یہ جو بھی کرتی ہے، جتنی نجمہ، اگر یہاں پر لوگ نجمہ کو گھٹیا بولتے وہ تو ہے ہی گھٹیا، لیکن یہ بھی کم گھٹیا نہیں ہے۔ کبھی انور چاچا آ جاتے اس کا لیپا توپی کرنے، برش سے مارجن کرنے، ہائے فاروق پہلے یہ تھا یہ تھا، ابے جاؤ یار تم لوگ کیا کر رہے ہو؟ وہ ڈیڈی بھی آ کے بولتا ہے ماموں بڑا اچھا تھا، پہلے اچھا تھا، بنی اچھا، جادو ٹونے کر دیا، کوئی اچھا بچہ نہیں تھا، شروع سے ہی گھٹیا تھا، وہ شروع سے ہی گھٹیا تھا۔ کل کو ستارہ بیٹھ بھی جائے گی نا اس کے ساتھ تب بھی میری نظر میں وہ گھٹیا ہی ہے، سچ بتا رہی ہوں، جو فیکٹ بات ہے میں وہی کر رہی ہوں، اور ان سے ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا کر لیں گے یہ؟ کیا کر لیں گے؟ زیادہ سے زیادہ ویڈیو بنا دیں گے ہمارے خلاف، بنا دے یہ بے غیرت، میں دیکھتی ہوں کیسے بناتے، اس کے بعد ان کی جدڑیاں اڑیں گی، یہ آ کے میرے تو بالکل ہی منہ نہ لگے، کیونکہ میں ہوں بدتمیز، میں تو ہوں ہی بدتمیز، جیسے تم لوگ گھٹیا لوگ ہو نا، منہ پہ کچھ پیچھے کچھ، ستارہ کو پیچھے بیٹھ کے لوٹ رہے ہوتے، سامنے سے کہتے ہماری بیٹیا، ہماری بیٹی، ہمارے ہماری گھر کی بیٹی ہے، جیسے ہمارے لیے فاطمہ ہے نا ویسے ستارہ ہے۔ ایسا کوئی بھی نہیں ہے بھائی جو اپنی ماں کے لیے اتنا گھٹیا بول سکتے، پھر ستارہ تو کسی گنتی میں نہیں آتی۔ ستارہ جاگ جاؤ، اگر جاگنا نہیں ہے تو ایسی بیٹھی رہو، اسی طریقے سے تمہیں لوٹ لوٹ کے کھا لیا، ہاں؟ اپنے چاچو کے منہ سے باتیں سن لو کیا بول رہا ہے وہاں پہ، حرم میں کھڑے ہو کر یہ باتیں کر رہا ہے، حرم میں کھڑے ہو کے، کہ فاروق نے مجھے کہا تھا کہ میری ماں پہ بھروسہ مت کرنا۔ تھف ہے یار فاروق، تم پہ تھف ہے، ایسی اولاد پہ تھف ہے۔ مجھے اتنا غصہ آ رہا ہے یار، ایک گھٹیا اولاد ایسی ہو سکتی ہے؟ اپنی ماں کے شوہر کے ساتھ اپنی ماں کی برائیاں۔ ماں تو ماں ہوتی ہے، پتہ ہے، اگر ماں آپ کی نا، یہ تو اس کی ماں تو چلو مدینے سے، سعودیہ سے آئی ہے، حرم سے آئی ہے، عزت کے ساتھ ستارہ کے ساتھ بیٹھی ہے۔ یہ میں ایک مثال دے رہی ہوں آؤٹ سائڈرز کی، یہ حکم آیا ہے کہ اگر آپ کی ماں اور اولاد کا رشتہ کیسا ہے، صحیح ہے، اگر ماں کوٹھے والی بھی ہو نا تو اولاد کا حق نہیں ہے کہ وہ ماں کے اوپر اونچی آواز بھی اٹھائے، پتہ ہے اتنا درجہ ہے ماں کا، ماں کے آگے اولاد اف نہیں کر سکتا، پتہ ہے آپ لوگوں کو، اگر ماں کوٹھے کی بھی، مطلب وہ کوٹھے پہ بھی جا رہی ہو، دندہ کر رہی ہو، اگر ماں اتنی بھی گھٹیا ماں ہو پھر بھی اولاد نہیں کر سکتا۔ یہ آدمی، یہ بے غیرت شرابی اپنے مطلب ماں کے ہسبینڈ کے ساتھ جو کہ اس کا ریئل باپ بھی نہیں ہے اس کے ساتھ بیٹھ کے اپنی ماں کی برائیاں کرتے، تو یہ تو جہنمی ہے یار۔ ہمارے یہاں حکم آیا ہے ماں کے آگے اف نہیں کرنی، الاؤڈ ہی نہیں ہے ماں کے آگے اف تک کرنا، اگر ماں کوٹھے والی بھی ہو نا تب بھی نہیں کرنا۔ اب آپ سوچ سکتے جتنی بھی یہاں پہ مسلم نان مسلم بہنیں بیٹھی ہیں نا، یہ ایک انفارمیشن میں دے رہی ہوں، ماں کے حقوق اور حقائق اتنے اوپر ہیں، آپ اف نہیں کر سکتے۔ ماں ہوتی 9 ماہ تک پیٹ میں رکھتی ہے، جنتی ہے، پیدا کرتی ہے یار، ماں کے آگے۔ ایک ڈیڈی نے آ کر جو وائی ٹی پہ اپنی ماں کی نافرمانیاں کی ہے، وہ کہتا ہے میں نے معافی مانگ لیا، اگر اس نے معاف کر دیا وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن نافرمانی اس نے کری ہے، اس لیے تو ہم ڈیڈی کے خلاف تھے اس ٹائم پہ جب وہ بینا کی بےزتی کر رہا تھا۔ اب یہ دوسرا فاروق یہاں پر آ گیا ہے، فاروق کی باتیں کھل رہی ہیں، اتنے بڑے بے غیرت ہو۔ ہاں، میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا یہ فاروق کبھی بھی سامنے سے آ کے وار نہیں کرے گا، یہ پیچھے سے ہی بیٹھ کے جو ہے اپنی ماں اور بہن کو ذلیل کروائے گا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے سارا مسئلہ پیسوں کا ہے، جائیداد کا ہے، فرنٹ پہ کبھی بھی نہیں کرے گا، اور بالکل بھی اسلام آباد جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تم جیسی اولاد پہ تو تھف ہے، وہی بیٹھے رہو، تم اسی گاؤں کے قابل ہو، ٹھیک ہے نا؟ اور جو اپنی ماں کے ساتھ کرتا ہے نا، تمہارا عمر بھی تمہارے ساتھ کرے گا فاروق، یاد رکھنا۔
کیونکہ مکافات عمل ضرور ہوتا ہے. جیسے تم نے اپنی ماں کی برائی اپنی ماں کے ہسبینڈ کے ساتھ جو آؤٹ سائڈر ہے یعنی کہ تمہارا چاچا ہے لیکن تمہارا سگا باپ نہیں ہے، تم نے اس کے ساتھ بیٹھ کے اپنی ماں کی برائیاں کری ہیں، ہے نا؟ تو تم دیکھنا اگر تمہارے عمر نے تمہارے ساتھ نہ کیا نا، پھر میرا نام بدل دینا، وردہ سے کچھ اور کر دینا، دیکھ لینا تم. اور عمر تو اب بھی کہتا ہے، عمر تو اب بھی کہتا ہے، دادی آپ کو یہ بڈھا ملا تھا شادی کرنے کے لیے، تم نے کیوں ہمارے جو ہے نانا کے ساتھ شادی کری ہے؟ پتہ ہے تم لوگوں کو؟ اگر فاروق یہ کہتا ہے نا حاجی غلام، تو میری بات نا کان کھول کے سن لو، ادھر کان ادھر لاؤ. تم جو بیٹھ کے حرم شریف میں یہ باتیں کر رہے ہو نا، فاروق کا نام بار بار لے کر کہ فاروق نے جو ہے ماں کے لیے بولا تھا کہ تم اپنی ماں پہ بھروسہ مت کرنا، تو عمر نے بھی تو یہی کہا تھا. جو نجمہ اور فاروق کا جو بیٹا ہے، فاروق کا بیٹا بولوں گی، نجمہ کا اس وقت نہیں بولوں گی، فاروق کا جو بیٹا ہے نا، جو بے غیرت فاروق کا بیٹا ہے نا، عمر غیرت مند ہے، اس نے یہ والی بات بولی تھی. نہیں بولتے کہ دادو بولتا ہے، مجھے نہیں پتا کہ دادو یا نانو آپ نے اس بڈھے کے ساتھ شادی کیوں کری؟ آپ کو یہی ملا تھا شادی کرنے کے لیے؟ یہ حاجی غلام ہی ملا تھا؟ یہ تو پاگل ہے، میرے نانا سے تم نے شادی کیوں کری؟ یہ تو ہوش میں نہیں رہتا، یہ تو اس قابل ہی نہیں ہے، وہ تو پسند ہی نہیں کرتا بالکل اس کو. ہاں، اب اگلے دن عمر کو لا کر کھڑا کر دینا اور پھر سے بیان دلوا دینا کہ نہیں وہ تو میرا فیوریٹ ہے میرا نانا. سمجھ آ رہی ہے؟ یہ اگر تم آ کر یہ بات حرم شریف میں کر رہے ہو نا، میں پھر اپنے گھر سے بیٹھ کے یہ بات کر رہی ہوں. اور یہ کوئی جھوٹی خبر نہیں ہے، یہ اوتھینٹک 110% بالکل ریئل خبر میں آپ لوگوں کو دے رہی ہوں کہ عمر نے یہ بات کئی دفعہ جو ہے وہ ستارہ کی امی سے کری ہے کہ دادو آپ نے جو ہے میرے نانا سے کیوں شادی کری؟ وہ اچھا انسان نہیں ہے، وہ گھٹیا آدمی ہے. ہاں، وہ بھی صحیح کہتا تھا پھر حاجی غلام، پھر وہ عمر بھی بالکل ٹھیک کہتا تھا، تم سے گھٹیا واقعی کوئی نہیں ہے، بالکل ٹھیک کہتا تھا عمر. فاروق کا جو بیٹا ہے نا عمر، وہ کہتا تھا کہ یہ جو میرا دادا اور نانا ہے نا، یہ ایک نمبر، میرا نانا دادا نہیں، میرا نانو بہت گھٹیا انسان ہے، اس بڈھے کے ساتھ شادی کیوں کری؟ سمجھ آ رہی ہے؟ یہ دیکھو ایسے کاؤنٹرنگ ہوتی ہے، ایسے کاؤنٹرنگ ہوتی ہے، اور یہ ریئل بات ہے، یہ کوئی میں اپنی طرف سے نہیں کر رہی، اوتھینٹک بات بتا رہی ہوں میں تم لوگوں کو. وہ بالکل پسند نہیں کرتا اس آدمی کو، کیونکہ یہ کنجوس مکھی چوس ہے. یہ ایک جیب سے نکال کے نا دوسری جیب میں بھی نہیں ڈالتا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ایک جیب سے پیسے نکالتے نکالتے کہیں رستے میں ایک جو ہے وہ ایک سینٹ جو ہے وہ نیچے گر جائے. وہ ایسے کرتا ہے، کہتا ہے اس جیب میں پڑے تو اسی جیب میں پڑے رہا، ہاتھ گھسا کے اندر بیٹھ جاتا ہے. ایسا انسان ہے وہ. ٹھیک ہے، بالکل صحیح کہتا تھا، بالکل کریکٹ تھا. جیسے تم فاروق کو کریکٹ کہہ رہے ہو نا کہ فاروق نے یہ کہا تھا، تو فاروق کے بیٹے عمر نے بھی یہی کہا تھا کہ جو میرا نانو ہے وہ ایک نمبر کا گھٹیا آدمی ہے. تو تم تو واقعی گھٹیا نکلے. اب یہ پاگل ہو رہے ہوں گے کہ مجھے کیسے پتا چلا؟ بس پتا چل جاتا ہے. کافی ٹائم پہلے یہ بات مجھے پتا چلی تھی لیکن میں کر نہیں رہی تھی. میں نے کہا رک جاؤ، ٹائم آتا ہے، ہر چیز کا ٹائم آتا ہے. آج ٹائم آیا، میں نے کر دیا. کوئی اتنی پرانی بات بھی نہیں ہے، نئی بات ہے، مہینہ بھی نہیں ہوا اس بات کو. سمجھ آ رہی ہے؟ مہینہ بھی نہیں ہوا اس بات کو، لیکن پتا چل جاتی ہیں چیزیں. ہاں، اور اس نے جب یہ بولا نا کہ چاچا میری ماں کا اعتبار مت کرنا فاروق والی بات پہ، تو کہتا ہے یہ والی بات جو ہے نا میں نے اپنی بیوی کو بولی تھی، اور بیوی نے آگے سے بولا کہ وہ پاگل ہے، چھوڑ دو اس کو. کیونکہ شراب پی کر اس نے بیٹھ کے ساری بکواس کری ہوگی، کیونکہ شرابی ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ میں کیا بول رہا ہوں کیا نہیں بول رہا ہوں. اس کو بھڑکا دیا ہوگا یا کچھ اس طرح کی کوئی بات کر دی ہوگی. خیر چوچا چاچا تو وہ بھی نہیں ہے، لیکن عمر جو ہے نا وہ شرابی نہیں ہے. اس نے ہوش میں بولا تھا کہ میرا نانو گھٹیا انسان ہے. دادو آپ نے اس گھٹیا آدمی سے کیوں شادی کری تھی؟ ہائے ہائے ہائے، اب دیواروں سے سر مارنا کہ وردہ کو کیسے پتا چل گیا. کہتا ہے فاروق نے بولا ہے کہ میری ماں جو ہے وہ پیسے کی یار ہے، اور تو کیا ہے بڈھے کھوسٹ؟ تو کیا ہے؟ تو بھی تو پیسوں کا یار ہے، تو بھی تو پیسوں کے آگے ناچتا ہے، بین بجاتا ہے، ناگن ڈانس شروع کر دیتا ہے. ہیں تو کیا ہے؟ ساری زندگی اس کو نوکر بنا کے رکھا، پہلی بیوی کو بھی ٹپکا دیا، اس کی بھی جائیداد ہڑپ کے بیٹھ گئے. اس کو کہہ رہے تھے جب تک واپس گھر مت آنا. سیف اللہ کی جو پھوپھی تھی، تم نے کہا تھا جب تک اپنے گھر والوں سے حق لے کر مت آنا تو مت آنا، وہیں بیٹھی رہنا. ہاں، تمہارے اپنے بیٹوں نے آ کر یہ ساری باتیں بتائی ہیں کہ اس کو بہ کے بھیج دیا تھا. بے غیرت کہیں کہ تو آ کر بات کرتا ہے. تو پیسوں کا یار ہے، تو پیسوں کا پجاری ہے، وہ نہیں ہے، تو ہے. آئی بات سمجھ میں؟ اپنا گھٹیا منہ بند رکھ، منہ میں ایک دانت ہے نہیں، آ کر بکواس کرنے لگ جاتا ہے. کہتا ہے فاروق نے یہ بھی بولا کہ جب تک پیسہ ہے وہ تمہارے پاس ہے، جب پیسہ نہیں ہوگا تو وہ تمہیں چھوڑ دے گی. تو تمہارے پاس تو شروع سے ہی پیسہ نہیں تھا. کب تھا تمہارے پاس پیسہ؟ اس کو تم لے کر چلے گئے تھے، وہاں پر لے کر گئے تھے، تو جب لے کر گئے تو اسے نوکرانیوں والا کام کروایا، پیسہ کموایا.
100 रियाल या 1 रियाल भी कम होता था तो लाते मार मार के उससे पैसे लेते थे। अब वो तुम्हारी नौकर नहीं रही, अब वो इज्जत से बैठ के खा रही है, पी रही है, जीने दो उसकी मर्जी, वो तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती। भाड़ में जाओ तुम, थुफ है तुम पर भी, थुफ है ऐसे शौहर पे भी, थुफ है, बेगैरत है यार, ये कितना घटिया इंसान है। मैंने सोशल मीडिया पे इतनी लोगों की तलाकें देखी हैं, इतने लोगों की, इतने सारे इन्फ्लुएंसर ने अभी इंस्टाग्राम पे बहुत सारे रिसेंटली तलाकें लोगों की हुई हैं। चुपचाप खुला ले लेते, तलाक ले लेते हैं, शादियां भी कर लेते, कोई किसी को कुछ नहीं कहता, क्योंकि सबकी अपनी ज़िंदगी है। नहीं निपटी तो अलग हो जाते हैं, हो जाती है चीज़ें, अच्छी अच्छी चीज़ नहीं है, लेकिन आजकल क्या वो दौर ही नहीं है। समाजी ने इसको ना वो घंटे की तरह गले में लटका के रखा हुआ है फालतू का, खुद भी वो कर रही हैं। छोड़ दें, दफ़ा करें माँ जी, खुला लेके साइड पे हो जाएं। क्या करना है, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया हुआ है कि अगर आपकी नहीं निभ रही, नहीं हो रहा, ख़त्म कर लें। और क्या है, इस उम्र में तलाक लेके क्या है, गुनाह से बच जाएंगी। दफ़ा करे, रोज़ाना के जलील कर रहा है। मैं हरम में खड़ा हूँ और ये बात मैं कर रहा हूँ, ये इसीलिए हरम गया है ताकि जो फारूक वाली बात है वो सच्ची साबित करे। पहले शलवार भी चली गई थी वहाँ पे, ठीक है, हरम चली गई थी अपनी बात को सच्चा साबित करने के लिए। इन्होंने सही ठिकाना ढूंढा है। इन लोगों के ऊपर ना बैन लगाना चाहिए। ये किसी, मैं बोलूँ ना, किसी हराम की पैदावार है जो हर बार अपनी कोई बात सच्ची साबित करनी हो ना, ये बेगैरत की औलादें ना हरम शरीफ पहुंच जाते हैं। इनके ऊपर तो पहला बैन लगना चाहिए, पहला बैन इन लोगों के ऊपर लगना चाहिए। पता नहीं कैसे लोग, इतने सारे लोग सऊदी अरब में रहते हैं, कोई इनके ऊपर एक्शन ही नहीं लेता। तुम लोगों के लिए अपना दीन प्यारा नहीं है जो ये हर बात के लिए चले जाते हैं? इस बुढ़े के ऊपर एक्शन क्यों नहीं लिया जाता? आज फारूक की बात सच्ची साबित हो गई कि औलाद जो है अपनी माँ को जानती है। मैं हैरान हूँ उस फारूक पे, मैं हैरान हूँ यार, कसम से मैं सदमे में हूँ। मेरा दिल कर रहा है ना मैं इसके ऊपर लाइव लगाऊं। मुझे टाइम मिलेगा ना मैं लाइव ज़रूर लगाऊंगी। वैसे मेरे पास 2-3 दिन तक का तो टाइम ही नहीं है। मेरे घर पे ना गेस्ट आ रहे हैं, बहुत ही ख़ास गेस्ट आ रहे हैं मेरे, ठीक है, तो मेरे पास तो बिल्कुल भी टाइम नहीं है, वरना मैंने लाइव लगा के ना इस फारूक की तो धज्जियाँ उड़ानी थी, इस शराबी की। कहता है बाकी औलाद है सबको नज़रअंदाज करके जो है वहीं एक जगह बैठी है। ए बुढ़े, तू मुझे एक बात बता, बेगैरत कहीं के, तेरी जौहरी किधर है? तेरी जौहरी किधर है? तूने भी तो इग्नोर किया था। तूने भी तो अपनी बेटी के यार गिनवा के उसको माफ़ नहीं कर रहे थे। फिर आयशा ने तुम्हें बोला कि भाई इसको बख्श दो ईद वाले दिन, वो भी तुमने मजबूरी में इसको बख्श दिया। और अब भी नजमा कहती कि मेरे बाप के साथ वो वाला रवैया, वो वाला ताल्लुक नहीं है जो तुम आकर यहाँ पर बैठ के बता रहे हो। तूने कौन सा हक दिया? तुमने तो उसको जायदाद से आ कर दिया। कहाँ है वो जहरा? हाँ, जिसको जौहरी जौहरी बोलते, कहाँ है वो जहरा? किस बिल में? तुमने तो उसको अपनी बेटियों की लिस्ट से ही निकाल दिया। तुमसे बड़ा बेगैरत मैंने आज तक नहीं देखा। तुमने उसका हक दिया है? क्या गलत किया? उसको अपनी पसंद की शादी करनी थी, तुमने करने नहीं दी। अपनी बिरादरी और जायदाद के लिए तुमने अपने भाई के बेटे के साथ उसकी शादी करवा दी, और वो 5 दिन बाद जो है ना वो घर छोड़ के चली गई, और चली गई उसके साथ। तो अच्छा है ना, रोज रोज कुटने मिरने पड़ने से तो बेहतर था कि वो उसने अपने मनपसंद के आदमी के साथ शादी करके अपनी जिंदगी जो है वो गुजार रही है, वो बैठ के खुश है। लेकिन तूने क्या किया बुढ़े? तूने कैसी तरबियत करी उसकी? तूने कौन से जुल्म नहीं किए? ये जौहरी के ऊपर इसने कम जुल्म किए थे? क्यों जुल्म किया इसने? हमारे इस्लाम में तो ये बिल्कुल भी जायज नहीं कि जबरदस्ती की शादियां कराए। क्यों करवाई इसने जबरदस्ती शादी उस बंदी की, और वो 5 दिन बाद चली गई अपने हक के लिए? बदनाम भी हो गई, जायदाद से भी आ कर दिया। ये आकर माजी को बोलता है कि माजी जो है एक औलाद के साथ जाकर बैठ गई। बुढ़े, जब तेरे साथ बैठी थी तो कौन सा तूने खुश करके रखा हुआ था? जब तेरे टट्टे उठा रही थी वो, जब तुझे साफ कर रही थी, तुझे नहला रही थी, तुझे खिला रही थी, तेरी शलवार बीबी को साफ कर रही थी, तेरी शलवार बीबी के बच्चों को पाला, तुझे पाला, खाना बनाया, लोगों के घरों की मजदूरियां करवाई। पता नहीं क्या चाहते हो तुम इस औरत से। अल्लाह की मार पड़ेगी। बीवी का हक खाने वाला कभी भी बख्शा नहीं जाता। अल्लाह तुम्हें भी हिदायत दे, अल्लाह तुम्हें भी हिदायत दे। कब्र का अज़ाब तो तू भी ले रहा है अपनी बीवी का हक खा के, बीवी का माल खा के। पता है हमारे दीन में ये तक है कि अगर माँ बेटी या माँ बेटे के बीच में, देखो कितना गहरा रिश्ता है, अगर 1 यूरो का, $1 का भी इसके अंदर फ़र्क आ जाए ना, 1 रुपये का भी, कि अगर एक दूसरे के, मतलब जैसे अभी 10 रुपये हैं, मैंने किसी को दिए अपने बच्चे को, उसमें से उसने मुझे 9 रुपये वापस किए, 1 रुपया नहीं दिया और उसका हिसाब नहीं दिया ना, तो इसका भी हिसाब लिया जाएगा, इसका भी हिसाब किताब होगा। अगर हम इस दुनिया में नहीं रहे, इसका भी होगा। इस 1 रुपये की वजह से भी अजाब आ सकता है, पता है। ये तो पूरा बीवी का हक खा के बैठा हुआ है। सोचो आप लोग। सितारा की अम्मी को कह रहा है कि जो तुम्हारे चाहने वाले लोग हैं वो आके मुझे इतनी गालियां दे रहे, तुम लोग उसको क्यों नहीं रोकते? वो क्यों मुझे रोकेंगे? उन्होंने मुझे थोड़ी ऑन किया है।
मैं अपनी मर्जी से आके रिएक्शन देती हूँ और मैं तुम लोग को ऐसे ही तुन के रखूंगी। तू है एक नंबर का बेगैरत, तो मैं क्या करूँ। और मेरे अलावा भी तुम लोगों को बहुत सारे लोग गालियां देते हैं, उन लोगों को क्यों नहीं जाकर बोलते। ये जो हेटर्स बैठ के तुम्हारे ही लोग जो तुम्हें कभी सर पे चढ़ा देते, कभी तुम्हें पैरों के नीचे बिठा देते, उनको क्यों कुछ नहीं बोलते हो। हाँ, वो जो तुम्हारे शलवार बीबी के सपोर्टर्स हैं, वो जो तुम पे लाइवें लगा के तुम्हारी ऐसी मट्टी पलीत करते, वहां पर क्यों जाकर नहीं बोलते। तुम्हारी मैं ऐसी खटिया बिछा के रखूंगी, तुम टेंशन ना लो, ठीक है ना। तुम जितना भी आकर रिएक्शन दोगे ना, उतनी ही तुझे गालियां पड़ेंगी। तुम्हारा यही इलाज है। और मैंने अपनी पूरी बहनों से मैंने मशवरा करके ही तेरी मैंने तुन के बाजी हुई है, ठीक है ना। मेरी जो रिएक्शन नीचे मेरी बहनें आती है ना, उन्होंने बोला है बाबा को ऐसी तुन के रखो, ये एक नंबर का बेगैरत है। अगर ये माजी को तंग करेगा तो तुमने भी इसके ऊपर ऐसे ही रिएक्शन देने। तो जो मेरी आवाम चाहती है, जो मेरी पब्लिक चाहती है, मैं वही करूंगी। समझ आ रही है बुढ़े, आई बात समझ में। तो अपने काम से काम रखिए और सितारा की अम्मी को आवाजें लगाने की जरूरत नहीं है। सितारा की अम्मी को आवाजें लगा रहे हैं, मुझे बचा लो, रिएक्शन वाले से मुझे बचा लो सितारा की अम्मी। सितारा की अम्मी अब तुम्हें रिएक्शन वालों से बचाएगी। तू जो यहाँ पर बैठ के उसके बेटे के लिए और माजी के लिए इतनी गंदी बातें कर रहा है, बेगैरतियां कर रहा है, हैं तू आकर बात कर रहा है, तू आकर वो तेरे लिए बोलेगी। वो कभी जिंदगी में नहीं बोल सकती हैं, ठीक है। हम उनके हक के लिए यहाँ बैठ के लड़ रहे हैं, उनके लिए बात कर रहे हैं। उन जो बात वो नहीं कर सकती वो हम आकर कर रहे हैं। जितनी भी रिएक्शन वाली हमारी बहनें हैं ना, हम आकर कर रही हैं और हम करेंगे। हम माजी के साथ हैं, सिर्फ मैं नहीं हूँ, बाकी रिएक्शन वाले भी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बड़ी पावर है। आई बात समझ में। तुम अपने काम से काम रखो। जिस दिन तेरे रिएक्शन बंद होंगे उसी दिन मैंने तुम पे बोलना बंद कर देना, ये मेरा वादा है तेरे से। जिस जिस दिन आओगे माजी के ऊपर पागलों की तरह बातें करोगे, उसी दिन, और सितारा के ऊपर भी, उसी दिन मैं तेरी खटिया बिछा दूंगी। और दूसरी बात कहते हैं मेरे बेड में इतनी सारी बातें, बहुत सारे राज पड़े हुए, बहुत सारे राज पड़े हुए। जितने भी राज पड़े हुए ना, जल्दी जल्दी एक एक वीडियो बनाओ और अपलोड करो। चाहे वो वीडियो तुम्हारी 1 घंटे की हो, चाहे वो 90 मिनट की हो, चाहे वो 120 मिनट की हो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। 2 घंटे की वीडियो बना के डाल दो। जो भी तुम्हारे पेट में राज है ना, वो सारी बातें आकर कर दो, ठीक है। उसके बाद तुम अपना हाल देखना। आई बात समझ में। कब डाल रहे हो तुम्हारे जो पेट के अंदर इतने राज है, जो कीड़े मकोड़े तुम्हारे पेट में इधर उधर हो रहे, जो तुम्हें जीने नहीं दे रहे, जो तुम हल्काई लोगों की तरह आकर जो बोले जा रहे हो, ठीक है। जल्दी जल्दी वो वीडियो बनाओ और अपलोड करो सारे राजों की बात ना, जो तुम्हारे पेट के अंदर सारे राज दबे हुए हैं। हाँ, और हाँ, रिमेंबर दैट। हाँ, उमर ने कहा था ये कि आपने मेरे नानों से शादी क्यों की। माँ जी को बोला था कि आपने मेरे नानों से शादी क्यों की, तो पागल है, मेरे नानों से शादी नहीं करती, तो है ही घटिया कंजूस आदमी, ठीक है। वो बात भी बिल्कुल सच एंड ऑथेंटिक है। चले जी, होप सो कि आप लोगों को ये सर्फ एक्सेल वाली धुलाई बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।